फील्ड मार्शल का खौफ है कि सर चढ़ के बो रहा है और भारत के सीएम आदित्य योगी नाथ ये कहते हैं कि जब तक फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर हैं भारत की खैर नहीं है और जल्द बांग्लादेश और पाकिस्तान भी एक हो जाएंगे और ये सब फील्ड मार्शल करवा रहे हैं। फील्ड मार्शल को काबू करने के लिए एक खतरनाक मंसूबा तैयार किया गया है। इस मंसूबे में भारत ऑन बोर्ड है, अफगानिस्तान ऑन बोर्ड है और पाकिस्तान में कुछ सियासी जमातें ऑन बोर्ड हैं। इसके हवाले से कुछ ट्वीट्स भी सामने आई हैं। यह ख़तरनाक मंसूबा क्या है, इस पे बात करेंगे। इसके अलावा और बहुत सी खबरें हैं। भारतीय फ़ौज ने सोशल मीडिया पर पाबंदी लगाई है, ये क्यों लगाई है, वजूहात क्या हैं। और भारत चीन के महाज पे जंग की तैयारियां कर रहा है, वहाँ पे ऐसा क्या होने वाला है। गुल बहादुर ग्रुप और टीटीपी के दरमियान एक लड़ाई हुई है और ये लड़ाई हुई है पैसों की तकसीम के मामले पे। अफ़गान चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने कुछ होशरुबा तफसीलात सामने रखी हैं, इंकशाफात सामने रखे हैं और ये बताया है कि पाकिस्तान से ट्रेड बंद करने के बाद अफ़गानी इस वक्त किन मुश्किलात से दो चार हैं और इस वक्त ग़ज़ाई किल्लत किस लेवल पे पहुंच चुकी है, कितना नुकसान हो चुका है अफ़गानिस्तान का। इसके अलावा पाकिस्तान के हवाले से कुछ पॉजिटिव खबरें हैं कि किस तरह पाकिस्तान ने ग्लोबल स्पॉटलाइट में आया 2025 के अंदर और ये बात पाकिस्तान नहीं कर रहा, ये बात इंटरनेशनल मीडिया कर रहा है। टाइम्स ऑफ ओमान ने ये बात लिखी है। यूएई की प्रेसिडेंट आज पाकिस्तान आए, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया और इसमें क्या अहम तरीन चीज़ें सामने आई, इस पर बात करेंगे। बैट स्ट्राइक प्लान, BAT स्ट्राइक प्लान क्या है और इसने किस तरह से भारत पर खौफ तारी कर रखा है और LOC लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर ये प्लान किस तरह से काम कर रहा है, इस पर बात करेंगे। CDF ने जॉर्डन के चीफ से मिलिट्री के आला अहदेदार से मुलाकात की, इसमें क्या चीज़ें तय पाई। ताजिकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पर कुछ संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं और अब पाकिस्तान के बाद ताजिकिस्तान ने भी अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। TTP का मैंने आपको बताया कि फील्ड मार्शल को हटाने के लिए कुछ खबरें सामने आई हैं, कुछ ट्वीट सामने आई हैं, प्लान सामने आया है और तुर्की ने अपना एयर डिफेंस सिस्टम शाम में लगा दिया है जिससे इसराइल के हाथ और पांव बांध दिए गए हैं। अब इसराइल ना शाम पे हमला कर सकता है और ना ईरान पे। इन तमाम खबरों पे आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं हूं यासिर जलाल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। सबसे पहले बात करते हैं तुर्की के एयर डिफेंस सिस्टम के हवाले से। तुर्की शाम के अंदर अपनी फ़ौजें बढ़ा रहा है। तुर्की ने पहले कोशिश की कि गज़ा के अंदर अपनी फ़ौजें ले जाए तुर्की, फिर मिस्र की सरहद पे भी मिस्री फ़ौज के साथ पहुंचा और इसराइल को इससे काफ़ी तकलीफ़ हुई और इसराइल ने अमेरिका को जाके शिकायत लगाई कि तुर्की को रोका जाए, मेडिटेरियन से सी में मशक़ें कर रहे हैं, फिर मिस्र की सरहद पे मिस्र की फ़ौज के साथ एक्सरसाइज कर रहे हैं और गज़ा में आने का प्लान रखते हैं। गज़ा में तो रोक लिया इसराइल ने। फिर तुर्की ने प्लान बी पे काम किया और प्लान बी ये था कि शाम में वो हुकूमत है इस वक्त जो तुर्की के साथ अच्छा ताल्लुक़ रखती है और तुर्की की मदद से ही हुकूमत में आई है। तो शामी हुकूमत के साथ मिलकर तुर्की ने अपनी फ़ौजें शाम में उतारी और अब तुर्की पूरे शाम में अपना एयर डिफेंस सिस्टम, मिसाइल डिफेंस सिस्टम लगा रहा है जिससे पूरे इसराइल में थरथली मच चुकी है। इसराइल के हाथ पांव बांध दिए गए हैं। अब ना इसराइल शाम के अंदर खुलकर फ़ज़ाई हमले कर सकता है, ना मिसाइल हमले कर सकता है और ना अब इसराइल शाम की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल करते हुए ईरान के अंदर कोई हमला कर पाएगा, क्योंकि अगर ऐसा करेगा तो तुर्की अपने एयर डिफेंस सिस्टम से शाम के अंदर ही उन मिसाइलों को, उन हवाई जहाज़ों को निशाना बनाएगा। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है। इसराइल में मुकम्मल थरथली है। अमेरिका की मिन्नतें तरले किए जा रहे हैं कि किसी तरीके से इसको रोक दिया जाए, लेकिन यह अब रुकने का नाम नहीं ले रहा। सबसे बड़ी खबर, फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर, इस वक्त पूरी दुनिया में उनके चर्चे हैं। दुनिया के बड़े बड़े अखबार ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री ने पाकिस्तान को 2025 में उस मुकाम तक पहुंचा दिया है जहां पाकिस्तान अब तक नहीं पहुंच सका और पाकिस्तान ने इंटरनेशनल लेवल पे ग्लोबल स्पॉटलाइट में अपनी जगह बना ली है। और ये सारा पिछले 7 माह के अंदर हुआ है। पाकिस्तान ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म किया है। यही वजह है कि फील्ड मार्शल की ज़ात को लेके उनके खिलाफ ना सिर्फ प्रोपेगेंडाज लॉन्च किए जाते हैं बल्कि अब उनकी जान के दुश्मन बन चुके हैं जो मुखालिफ कुव्वतें हैं। यही वजह है कि CM जो योगी आदित्यनाथ हैं भारत के, उन्होंने ये तक कह दिया है कि जब तक फील्ड मार्शल ज़िंदा हैं भारत की खैर नहीं है और अगर ये ऐसे ही काम करते रहे तो पाकिस्तान और बांग्लादेश भी एक मुल्क बन जाएंगे, दोबारा से एक हो जाएंगे। इस हवाले से मैंने पहले भी आपको काफ़ी खबरें दी। अब योगी आदित्यनाथ की इस बात के बाद एक ट्वीट सामने आती है।
اب آپ ذرا لنک جوڑیے گا، بھارت کا افغانستان کے ساتھ لنک ہے اور آج کل افغانستان بھارت کا بغل بچہ بنا ہوا ہے۔ یوگی آدتیہ ناتھ کی اس ٹویٹ کے بعد افغانستان سے ایک ٹویٹ سامنے آتا ہے جس میں جو طالبان قیادت ہے وہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہمارے جو خودکش بمبار ہیں وہ پاکستانی میزائلوں سے، پاکستانی طیاروں سے کہیں زیادہ خطرناک ہیں، ان کے ایٹمی بم سے کہیں زیادہ خطرناک ہیں، اور خودکش بمباروں کی ایک فوج روانہ کر دی گئی ہے جس کا نشانہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہیں، اور انہیں نشانہ بنایا جائے گا۔ صرف افغانستان نہیں، صرف بھارت نہیں، بلکہ پاکستان کے اندر بھی کچھ سیاسی قوتیں اس طرح کے عناصر کو سپورٹ کر رہی ہیں اور اس طرح کی سوچ کو سپورٹ کر رہی ہیں جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ فیلڈ مارشل کو نشانہ بنایا جائے گا اور انہیں ہٹایا جائے گا ان کے عہدے سے، ان کو ختم کیا جائے گا، کیونکہ جب تک وہ ہیں پاکستان کو ترقی کی منازل طے کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا، جب تک وہ ہیں پاکستان کے دشمنوں کی خیر نہیں ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ ان کو ہٹایا جائے۔ یہ اپنا ایک منصوبہ بنا رہے ہیں اور ایک منصوبہ، ایک جو تدبیر ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے اور ہوتا وہی ہے جو مالک چاہتا ہے۔ خیر یہ ان کا منصوبہ ہے جو کسی طور بھی مکمل ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ افغانیوں نے جہاں پاکستان کے ساتھ سینگ اڑائے ہوئے ہیں تو وہیں تاجکستان بھی اب افغانستان کو سیدھا ہو گیا ہے، اور تاجکستان نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ کی سرزمین سے ہمارے خلاف کاروائیاں نہ رکی تو اب دما دم مست کلندر ہوگا، کوئی معافی نہیں ملے گی۔ سی ڈی ایف سے جارڈن کے چیف نے بھی ملاقات کی ہے۔ بڑا اہم ملک ہے، اس کی سرحد ملتی ہے اسرائیل کے ساتھ، اور اس وقت غزہ پیس پلان کو لے کے یہ میٹنگز بڑی عام سمجھی جا رہی ہیں۔ اچھا بیڈ سٹرائک پلان پہ بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے دبئی کے پریزیڈنٹ نے پاکستان کا دورہ کیا ہے اور وہ نور خان ایئر بیس پہنچے، وزیر اعظم سے ملے، فیلڈ مارشل سے ملے۔ بڑی خبریں سامنے آ رہی ہیں اور آپ کو جلد ایک بڑا معاہدہ ہوتا نظر آئے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ہے۔ مخالفین جو پروپیگنڈا کرتے ہیں ان کو کرنے دیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت بڑی خوشخبری آنے والی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ گلوبل سپاٹ لائٹ میں آ چکا ہے 2025 میں، اور افغانستان کی مت بچ چکی ہے پاکستان سے ٹریڈ بند کر کے۔ افغان چیمبر آف کامرس کہتا ہے کہ $50 ملین کا نقصان ہو چکا ہے، ایک بڑا نقصان ہے افغانستان کے لیے، اور افغانستان کے کسان وڑ گئے ہیں مکمل طور پہ، اور اس وقت غذائی قلت کا شکار ہے افغانستان۔ گل بہادر گروپ اور طریقے طالبان پاکستان میں لڑائی ہوگی ہے، ایک کہتا ہے یہاں سے بتھا میں نے لینا ہے، ایک کہتا ہے یہاں سے بتھا میں نے لینا ہے، اور یہ سارا پیسوں کا معاملہ ہے اور پیسوں کی لڑائی ہے، اور پیسوں کی لڑائی پہ یہ جو منشیات کا پیسہ ہے اس کی لڑائی پہ ان کی آپس میں تقسیم ہو چکی ہے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ چکے ہیں، خانہ جنگی شروع ہو چکی ہے۔ اچھا بھارت اس وقت جنگ کی تیاریاں کر رہا ہے چین کے خلاف، اور بھارت یہ چاہتا ہے کہ وہ چین پہ حملہ کرے۔ وہ کہتے ہیں بلی کے خواب میں چھچڑے، تو وہ حساب بھارت کر رہا ہے، اسے لگتا ہے کہ وہ اس طرح کے اقدامات کرے گا اور چین ان سے ڈر جائے گا۔ وہ چین جس کے روبوٹک فوجی دیکھ کے آپ کی پوری یونٹ دوڑ لگا دیتی ہے، بھاگ جاتی ہے کہ یہ آ گئے ہیں، اب ہم ان کو کیسے روکیں، ان کی مدد سے یہ کہتے ہیں جی ہم ان کو قابو کر لیں گے۔ اچھا بھارتی فوج کے سوشل میڈیا چلانے پر پابندی لگا دی گئی ہے، کیونکہ وہ سوشل میڈیا پہ بتا دیتے ہیں کہ آج ہمیں کھانا اچھا نہیں ملا، آج ہمیں دیکھیں یونیفارم نہیں ملا، یہاں پہ ہمیں بھیج دیا، ہمیں اسلحہ نہیں ملا، یہ دیکھیں یہاں پہ ہمارے جو شیلٹرز ہیں ان کی حالت دیکھیں۔ وہ بھارتی فوج کو اس کی اوقات دکھاتے رہتے ہیں، وہ یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ دیکھیں آج پاکستانی فوج نے ہمارے اتنے بندے پھڑکا دیے، وہ یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ فریڈم فائٹرز نے ہمارے اتنے بندے پھڑکا دیے، تو گودی میڈیا کچھ چھپا نہیں پاتا، اس لیے اب یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کے سوشل میڈیا کے استعمال پر بھی پابندی لگا دیں تاکہ نہ ہو بانس، نہ بجے بانسری، نہ لوگوں کو پتہ چلے۔ یہ ایک کنٹرول کرنے کا پلان ہے جس طریقے سے کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ اچھا پاکستان کے حوالے سے بہت بڑی خوشخبری ہے، خوشخبری یہ ہے کہ پاکستان مزید J-10C طیارے خریدنے جا رہا ہے۔ 16 طیارے پاکستان خریدے گا، J-35 40 آ رہے ہیں، J-10C بھی 16 آ رہے ہیں، اور پاکستان کی فضائیہ مزید تگڑی ہو رہی ہے۔ اور میں آپ کو بڑی بات بتانے لگا ہوں کہ جب یہ طیارے انڈکٹ ہو جائیں گے، پاکستان فضائیہ کا حصہ بن جائیں گے، تو پاکستان کے پاس بھارت سے زیادہ جنگی طیارے ہوں گے۔ یہ خوشخبری کے ساتھ ہی آج کا ولاگ ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے، کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔